यीशु नासरी के नाम में एक दफ़ा फिर आप सबकी सलामती हो, खुदावंद आपके साथ हो। कलाम मुक़द्दस का हवाला इफसियों के नाम पौलुस रसूल के ख़त में से है। आज उसका दूसरा बाब, इफसस के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उनका दूसरा बाब और उसकी 8वीं और 9वीं और 10वीं जो आयात हैं, 3 आयात को हम पढ़कर हम इसे सीखने की कोशिश करते हैं कि खुदावंद क्या फरमाता है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, क्योंकि तुमको ईमान के वसीला से फजल ही से नजात मिली है और ये तुम्हारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है। जब हम ये पढ़ते हैं कि ये तुम्हारी तरफ से नहीं, इसका मतलब है ये तुम्हारी एफर्ट से और तुम्हारे कमाए होने या तुमने अर्न नहीं किया है इसको, ये खुदा की बख्शिश है जो हम पर हुई है। और ना उमाल के सबब से है ताकि कोई फख्र ना करे, ना ही तुम्हारे कामों के सबब से है, और उसमें खास तौर पर जिसको इंसान ये समझता है कि हमारे रास्तबाजी के काम। खुदावंद अपने बंदा की मार्फत ये फरमाता है कि वो तुम्हारे सबब से नहीं है ताकि कोई फख्र ना करे, क्योंकि हम उसी की कारीगरी हैं और मसीह यीशु में उन नेक उमाल के वास्ते मखलूक हुए जिनको खुदा ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया था। आज का जो रेफरेंस है, हम इसे पर्टिकुलरली एक खास एंगल जो है उसके हवाले से हम सीखने की कोशिश करेंगे, और वो है चर्च की रेफर्मेशन जो है, जो 16वीं सदी के बहुत बिगिनिंग में, शुरू ही में जो है वो वजूद में आई, उसके हवाले से कि किस तरह से, याद रखिए, किसी भी मुआशरे की, किसी ऑर्गेनाइजेशन की, किसी भी आदमी की इस्लाह की जरूरत हमेशा रहती है। और इस्लाह की जरूरत कब पड़ती है? जब लगता है कि गिवन स्टैंडर्ड्स जो हैं उससे ये शख्स हट रहा है, ये ऑर्गेनाइजेशन अपने विजन, मिशन और गोल से जो है वो हट रही है, तो फिर किसी को जरूरत पड़ जाती है कि फिर से जो है उसे याद दिलाए कि दर हकीकत ये मामला जो है, इसकी बुनियादें, इसका आगाज, इसकी स्पिरिट, इसकी जो रूह है वो कहां से, इसके मकासद क्या हैं। ऑर्गेनाइजेशन हो, चर्च हो, बरादरी हो, कोई जो है वो किसी किस्म का ग्रुप भी हो, या फिर कोई शख्स ईमानदार हो, जब कोई शख्स ज्यादा उड़ाने भरने लगता है, खुदा के कलाम से हटने लगता है, तो कोई जो है वो मर्द खुदा, कोई उसका खैर खा, कोई उसका मेंटोर, कोई उसका बहन भाई जो उसके साथ फेलोशिप में होता है, उससे रोक कर कहता है, हो भाई ब्रेक लगा, कित्थे चली जा रहे हैं। जब उस शख्स को बताया जाता है कि आप बुनियादी चीजों से, आप जो स्टैंडर्ड है, जो कसौटी है, जो मैयर्स हैं, जो मयार हैं, आप उनसे हट रहे हैं, फिर से जो है उन बुनियादों को फिर से जो है आप स्टडी करें, अपना किबला दुरुस्त करने की कोशिश करें कि आप कहां जा रहे हैं। यही जो है वो चर्च के साथ भी हुआ। अब कलीसिया ने मसीह के मसलूब होने के बाद, उनके जिंदा होने के बाद, रूह कुदुस के नज़ूल के बाद, रसूलों की मनादी से जगह जगह चर्चेस की बुनियाद रखी गई, और उनमें से इफसस जो है वो एक चर्च है जिनको खतूत लिखे गए, जिनमें मनादी की गई, और बाद में जिनको समझाया भी गया, जिनके सवालों के भी जवाब दिए गए, और जहां जहां कुछ बिदतें जो है वो सर उठाती थी, रसूल जो है वहां पहुंचकर या फिर लिखकर खतूत के वसीला से उनसे बात करते और उनको फिर से उनका किबला दुरुस्त करते कि ये तो हमने तालीम कभी दी ही नहीं थी। तुम्हारे दरमियान ऐसी चीजों का आगाज किस तरह से हुआ? क्या उन ख्वाहिशात की वजह से जो तुम्हारे बदन में जो है वो तफरका पैदा करती हैं, अपनी नस्वानी और नफसानी ख्वाहिशात के जो है वो ताबे होकर तुम सब कुछ ये कर रहे हो? खुदा का कलाम हर वक्त नसीहत और तबीयत करता है। जब अबाई कलीसिया ने इसका आगाज किया और फिर 4वीं सदी में कस्तंतीन के सबब से इसे जो है वो स्टेट रिलीजन करार दिया गया, तो यही जो बातें हैं वो बहुत देर तक जो है वो चलती रही। मिडिल एज में जब चर्च पहुंचा, 14वीं से 16वीं सदी के दरमियान, तो बहुत सारी बातें घर कर चुकी थी।
اور چونکہ کلام کے تراجم موجود نہیں تھے، لوگوں کو مقامی زبانوں میں جو ہے وہ بائبل اویلیبل نہیں تھی، تو جتنے لوگ چرچ اتھارٹیز تھیں اس وقت، انہوں نے جو چاہا وہ کیا، جس چیز کا جو مطلب بنایا وہی لوگوں تک پہنچا۔ کسی دوسرے کو نہ تو وہ مسودے میسر تھے کہ وہ ان کا ترجمہ کرتے اور اپنی مقامی زبان میں خدا کے کلام کو سیکھ پاتے، لہذا صدیوں تک چرچ کانگریگیشن، پڑھے لکھے لوگ، انٹلیکچوئلز بظاہر جو ہے ایک اندھیرے میں پڑے رہے۔ کیوں؟ کسی کی رسائی تک نہیں تھی۔ پھر ایک وقت آیا، انگلش میں جو ہے اس کلام مقدس کا ترجمہ ہوا، 1300 سمتنگ میں، یعنی 14ویں صدی میں ترجمہ ہوا۔ بائبل مقدس لاطینی زبان سے یا ہیبرو اور گریک سے نکل کر ایک تیسری چوتھی زبان میں جو ہے وہ ٹرانسلیٹ ہو کر یورپ کا بہت بڑا خطہ جس میں یہ زبان بولی جاتی تھی وہاں تک پہنچی۔ ابھی تک بہت سارے ایسے خطے تھے، ایسے علاقے تھے، ممالک تھے جہاں پر مقامی زبان میں یہ بائبل مقدس کا ترجمہ موجود نہیں تھا۔ جرمن سے ایک نوجوان نے اس بات کا قصد کیا کہ وہ اس کا ترجمہ کرے گا اور مقامی زبان میں اس کو ترجمہ کر کے اپنے لوگوں تک پہنچائے گا۔ تب تک کلام مقدس کے اگینسٹ بہت ساری چیزیں گھر کر چکی تھیں، جس میں انسان کی اپنی کوشش سے نجات پانے کی ڈاکٹرنز جو ہے وہ سامنے آ چکی تھی کہ انسان جو ہے وہ روپیہ پیسہ دینے سے، چندہ دینے سے بھی نجات پا سکتا ہے۔ کسی بڑے خادم کے کسی شخص کے گناہ معاف کرنے سے یہ گناہ معاف بھی ہو سکتے ہیں اور بندہ جو ہے وہ سیدھا سیدھا بہشت میں پہنچ سکتا ہے، یہ ڈاکٹرن بھی شامل ہو چکی تھی چرچ میں۔ معافی نامے لکھ کر بھی دیے جانے لگے تھے، نجات کے سرٹیفکیٹ بانٹے جا رہے تھے، عدالتیں چرچ نے اپنی قائم کر رکھی تھی اور جس کو چاہتے تھے فتویٰ جاری کر کے اس کو سزا بھی دلواتے تھے، خود بھی دے لیتے، اور جو مقامی حکومت ہوتی اس کے ساتھ ساز باز کر کے سر اٹھانے والے ہر اس شخص کو جو ہے وہ رد کر دیا جاتا، اس کو ہٹا دیا جاتا، جس سے چرچ کو یا اس وقت کی چرچ اتھارٹیز کو خطرہ ہوتا تھا کہ یہ شخص جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے ہماری بنائی ہوئی انٹرپریٹیشنز کے یا پھر روایات کے خلاف اگر سر اٹھائے یہ خطرہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا چرچ نے ایسے جو ہے وہ نظام بنا رکھے تھے، ڈپارٹمنٹس بنا رکھے تھے، گروپس بنا رکھے تھے جو لوکل گورنمنٹس کے ساتھ بھی کام کرتے، اور جہاں گورنمنٹ جو ہے وہ کمزور ہوتی وہاں پر اپنی اجارہ داری کر کے یہ سارے کام وہ کیے جا رہے تھے۔ انہی حالات میں چرچ کوئی بہت آسان صورتحال سے نہیں گزرا ہے، جس طرح سے آج بھی سوشل میڈیا پر بہت سارے بہن بھائی کچھ جائز اور کچھ ناجائز باتیں جو ہیں ان کو کر رہے ہیں۔ ایسی صورتحال ان زمانوں میں بھی تھی۔ ریفارمرز جو ہیں فرانس میں بھی موجود تھے، جرمن میں بھی موجود تھے، انگلینڈ میں بھی موجود تھے، سب اپنے اپنے طور پر کام کر رہے تھے۔ کچھ تھوڑی سی کوشش کر کے دم توڑ دیتے، کچھ جو ہے اس کو جاری رکھتے۔ اسی طرح سے لوگوں نے لوکل جو اتھارٹیز تھیں، لوکل جو پبلک تھی، ان کو انفلوئنس کرنا شروع کر دیا۔ ایک راہب، بہت پڑھا لکھا شخص، تھیولوجین، بائبل کا ماہر، جسے ہم مارٹن لوتھر بھی کہتے ہیں، ایک راہبانہ زندگی بھی انہوں نے گزاری۔ انہوں نے بائبل مقدس کا باقاعدہ جو ہے تعلیم بھی حاصل کی، اور جب انہوں نے بہت ساری ایسی چیزوں کو دیکھا جہاں سے ان کو لگا کہ چرچ اپنی بنیادوں سے ہٹ کر بہت ساری روایات کے ساتھ جو ہے وہ جڑ رہا ہے اور جڑ چکا ہے اور سال ہا سال صدیوں سے یہی پریکٹس کر رہا ہے، انہوں نے اس وقت میں، یاد رکھیے جتنا مضبوطی سے ہم آج اس کام کو یا دیکھتے ہیں، یہ جب شروع ہوا تھا تو یہ شخص بھی بے دل ہوا، گیو اپ کرنے پر جو ہے وہ اتر چکا تھا۔ اسے نہیں لگتا تھا کہ آنے والے وقتوں میں، آنے والے سالوں اور صدیوں میں ان کا کیا ہوا کام جو ہے وہ کس طرح سے چرچ کانگریگیشن میں فریڈم کا سبب بن جائے گا۔ یہ شخص 1483 میں پیدا ہوا اور 1546 میں یہ خداوند میں سو گئے 62 سال کی عمر میں۔ جب انہوں نے ساری چیزوں کی تحقیق کی، بہت ساری باتیں جو ہیں وہ کر چکے، اور کبھی کبھی اس قدر جو ہے غصے اور غم سے بھر جاتے کہ کچھ نامناسب الفاظ کا بھی استعمال
किया उन्होंने, और उस वजह से उन्हें माफी भी मांगनी पड़ी जो है वो चर्च काउंसिल और उस वक्त की अथॉरिटीज के सामने, कि मैं अपने नामुनासिब अल्फाज के लिए मैं माफी चाहता हूं। इस शख्स ने उस वक्त जो है चर्च की इस्लाह की, या चर्च को फिर से जो है उसको जो है वो तश्कील दिया, और उन्होंने 5 जुमरे लैटिन जो फ्रेजेस हैं उनको उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया। और उस वक्त ये 5 लैटिन वर्सेस जो हैं या फ्रेजेस जो हैं, उनमें पहला है सोला स्क्रिप्चरा, सिर्फ और सिर्फ खुदा का कलाम ही फाइनल अथॉरिटी है, और इसी में से जो है हदायत निकलती है, इसी पर अमल करने से जो है हमें निजात मिल सकती है। उन्होंने कहा कि ये जो 16 स्क्रिप्चरा है, जिसे हम स्क्रिप्चर भी कहते हैं, जिसे खुद किताब मुकद्दस भी कहते हैं, पाक सहीफे और इल्हाम भी कहते हैं, हम ये उसकी बात कर रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ खुदा के कलाम के वसीले से इंसान की भलाई है और बेहतरी है। 16 ग्राचिया, जिसे हम ग्राटिया भी कहते हैं, ग्राचिया भी कहा जाता है, यानी ग्रेस अलोन, हमारी नजात जो है वो हमारे किसी काम से नहीं है। अगर हम इस इफ्सियों की इसे दूसरे बाब की जो है वो 8वीं से 10वीं आयत की रोशनी में देखें तो यहां पर यही लिखा है कि तुम्हारी नजात जो है, हमारी नजात जो है वो सिर्फ और सिर्फ खुदा की बख्शिश है, उसका फजल है, उसका रहम है। ये हमारी किसी काम के सबब से ऐसा नहीं हुआ है। और जो तीसरी बात है सोला फिदे, यानी सिर्फ ईमान के साथ, फेथ अलोन, हमारी नजात जो है मसीह पर ईमान लाने के वजह से मुमकिन है। और जो कोई ईमान के अलावा किसी रास्ते का बयान करता है कि नजात जो है वो ईमान के अलावा कहीं से मिल सकती है, तो उन्होंने कहा कि ये भी बात गलत है। इस चीज को याद रखा जाए, कोई शख्स इन बातों के खिलाफ या ट्विस्ट करके तुम्हें वर्गलाने ना पाए। खुदा के बेटे पर ईमान लाने के सबब से, खुदा के कलाम पर ईमान लाने के सबब से जो है वो निजात मुमकिन है। चौथी फ्रेज जो थी, उन्होंने कहा सोलोस क्रिस्तस, क्राइस्ट अलोन, यीशु मसीह के अलावा कोई दूसरा नजात का रास्ता है ही नहीं है, और मसीह यीशु के अलावा कोई दूसरी मनादी अगर की जाए तो वो काबिल कबूल भी नहीं है। और जो 5वीं बात है वो है सोली डियो ग्लोरिया। अगर इन सारी बातों में कोई आदमी जो है वो जलाल या इज्जत पाना चाहे तो ये उसका नहीं है। जलाल सिर्फ और सिर्फ खुदा की जात को है। सोली डियो ग्लोरिया यानी जलाल सिर्फ खुदा को है, किसी आदमी को नहीं है, किसी काउंसिल को नहीं है, किसी डिपार्टमेंट को नहीं है, किसी आदमी को नहीं है। अगर जलाल किसी बात का और कलाम का या हमारी नजात का, हमारी भलाई का, हमारे आसमानी मकामों पर मौजूद होने का अगर जलाल किसी को जाता है तो वह सिर्फ खुदा की जात है। आज हम सिर्फ एक बात पर थोड़ी देर और बात करेंगे और वो है सोलोस क्रिस्तुस यानी क्राइस्ट अलोन। हम इन 5 जो है वो बातों को हम सीखेंगे। 5 सोलास जिसे हम कहा जाता है, रेफॉर्मेशन का जो बुनियादें हैं, या प्रोटेस्टेंट चर्च जिसे हम आज प्रोटेस्टेंट चर्च कहते हैं, उसकी जो फेथ फाउंडेशंस जिनको गिना गया है, या फिर रेफॉर्मेशन की जो फाउंडेशंस हैं वो यही 5 गिनी जाती हैं। 5 सोलास भी कहा जाता है। यीशु मसीह के वसीला से निजात मुमकिन है और कोई दूसरा निजात दहिंदा भी नहीं है। जब भी कभी मज़ाहिब और हम बहुत सारी चीजें जो हैं हम देखते हैं, कभी कभी जो है वो खुदा के कलाम की वो थिन लाइन भी क्रॉस कर जाते हैं जो ईमान की हालत से बुत प्रस्ती की तरफ जो है वो ले चलती है। और खास तौर पर जब हम ईद क़यामतुल मसीह मनाते हैं तो बहुत सारे लोग एक्स्ट्रा कुछ थोड़ा सा रंग भरने के लिए, अपनी एक्टिविटीज को स्पाइस अप करने के लिए, किसी ने स्लीब उठा रखी होती है, किसी ने रंग मला होता है, कोई जो है वो फेक कोड़े भी खा रहा होता है, कोई स्लीब उठा के चल रहा है तो लोग उस पर ताने भी कस रहे होते हैं, तरह तरह से पिक्चराइजेशंस होती हैं। और कुछ लोग तो जो हैं वो उसी शख्स के पांव में गिरकर जो है उसको दिखा रहे होते हैं कि किस तरह से उस वक्त में ऐसा हुआ। लेकिन कुछ बातें जो हैं कहीं एक्सेप्टेबल होती हैं, कुछ लोग इग्नोर करते हैं, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, कुछ लोग ठोकर खाते हैं। ये
ایکسٹرا وہ روایات ہیں جو کلام میں شامل ہوتی ہیں، اور بہت سارے لوگ یہیں سے جو ہے وہ کلام کی بنیادوں سے ہٹ جاتے ہیں. پھر تصاویر لگ جاتی ہیں، پھر مجسمے لگ جاتے ہیں، پھر ان مجسموں اور تصاویر کو جو ہے وہ حقیقی خدا کی امیج سمجھ کر ان کے سامنے جھکا بھی جاتا ہے. یہ وہ باتیں ہیں جن کو جو ہے وہ اس سے پہلے کہ یہ سر اٹھائیں پھر سے کسی شخص کو یاد دلانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے، اس کی اصلاح کی جاتی ہے، اس کو پھر سے ریفارم کیا جاتا ہے، اس کے ایمان کی بنیادوں کو اور سوچوں اور خیالوں کو، کہ بھائی کلام کو پڑھو اور کلام کی بنیادوں کو سیکھنے کی کوشش کرو. اپنے آپ کو پھر سے جو ہے وہ ہمیں یاد دلانا پڑتا ہے کہ خدا کا کلام کیا فرماتا ہے. کرائسٹ الون، ہماری بخشش، ہماری نجات صرف مسیح یسوع کے سبب سے ہوئی ہے، اور یہ ہماری طرف سے ہے ہی نہیں، نہ ہی اس میں ہماری کوئی کاوش موجود ہے. یہ خدا کی بخشش ہے، اور نہ ہمارے کاموں کے سبب سے ہماری نجات ہے، تاکہ کوئی فخر بھی نہ کرے. اگر میں دائیکی دیتا ہوں تو یہ میرا اور خدا کا معاملہ ہے. اس میں فخر کہاں پہ آتا ہے؟ فخر تب آتا ہے جب ہم خود کو کمپیئر کرتے ہیں، کمپیریزن میں لے کے جاتے ہیں. او اچھا، میں تو دائیکی دیتا ہوں، چرچ کے باقی لوگ دائیکی نہیں دیتے. میں تو چندہ دیتا ہوں، لیکن میں نے اچھا اس خاندان کو کبھی ہدیہ لاتے ہوئے، کبھی کوئی پرومیننٹ ایکٹیویٹی کرتے اور پارٹیسپیشن میں کبھی نہیں دیکھا ہے. یہ کمپیریزن ہمیں خود کی سیلف رائچیسنس، خود نمائی اور خود کی بنائی ہوئی راست بازی کی لائنز میں لا کر کھڑا کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ لوگ حقیقی بنیادوں سے ہٹ کر اپنے کاموں اور اپنی دائیکیوں اور اپنے چندوں پر تکیہ کر کے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس طرح سے نجات مل رہی ہے. ہم جو ہے ٹرانسفارم ہو رہے ہیں. کسی کا چندہ، کسی کی دائیکی، کسی کا کسی ایکٹیویٹی میں پارٹیسپیٹ کرنا اس کی ٹرانسفارمیشن کی کوئی ضمانت نہیں دیتا ہے. یہ روایات ہیں. اگر آپ خداوند کو دیتے ہیں، خوشی سے دیجئے، روح کی رہنمائی میں دیجئے اور اسے بھول جائیے. کمپیریزنز نہیں ہونے چاہیے. اگر کوئی شخص رات کو 2 بجے اٹھ کے دعا کرتا ہے کسی خادم کے کہنے پر، کہ کسی نے کہا کہ رات کو اگر اٹھ کر دعا کریں گے تو آپ کی زیادہ سنی جائے گی، یہ بھی ون آف دا پریکٹسز ہیں جو ایمان کی بنیادوں سے لوگوں کو پیچھے ہٹاتی ہیں اور ان کو راست بازی، خود کی راست بازی کی طرف جو ہے وہ گامزن کرتی ہیں، نہ کہ مسیح کی راست بازی پر. اور یقین کریے کبھی کبھی گوئیاں سننے کا موقع ملتا ہے بہن بھائیوں سے. بعض کو تو شاید یہ سمجھ ہی نہیں ہے اور وہ بات کرتے ہوئے جانتے نہیں ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ جو ہیں تھوڑے زیادہ کریٹیکل ہوتے ہیں. وہ لفظوں کو پرکھتے ہیں اور پھر سمجھتے ہیں کہ شاید یہ شخص اپنی راستکاری جو ہے اس کو بیان کر رہا ہے. جب ہمیں خدا سے کوئی معاملہ ہوتا ہے اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ جی میں پھر گیا، پھر میں نے جو ہے وہ 3 دن کا روزہ رکھا اور پھر دعائیں کی اور پھر مجھے اس کا جواب آیا. کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ میرا روزہ اور میری دعا جو ہے وہ وجہ ہے میرے کام کے جو ہے یا میرے معاملے کے سیٹلمنٹ کی. ہم وہاں پر اپنے دعا اور روزہ کو پرومیننٹ کرتے ہیں اور آخر میں ایک جملہ کہتے ہیں، خدا کا شکر ہو. ہم یہ کیوں نہیں کہتے خدا نے رحم کیا ہے، خداوند نے سن لی ہے، یہ اس کی بخشش ہے، یہ ہماری وجہ سے نہیں ہے. ہم اپنی دعا پر فخر نہیں کر سکتے، ہم اپنے ہدیوں پر فخر نہیں کر سکتے، اپنے علم پر فخر نہیں کر سکتے، ہم اپنے دن رات 3 بار دعائیں کرنے پر جو ہے فخر نہیں کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ ہماری نجات، ہمارا مسیح کے مطابق ٹرانسفارم ہونا کلام مقدس کے سبب سے ہے اور ایمان لانے کے سبب سے ہے، مسیح کی بخشش کے سبب سے ہے، اس کے بہائے گئے خون اور قربانی کے سبب سے ہے. کوئی بشر فخر نہ کرے کہ میری اپنی کوششیں جو ہیں وہ مجھے نجات یا ٹرانسفارمیشن کے یا اسپرچولی جب میں ٹرانسفارم ہوتا ہوں تو اس کا سبب بن رہی ہیں. ہمبل یور سیلف. کوئی بھی کام کیا جائے ہمیشہ اپنے آپ کو ہمبل کیجئے. اگر آپ دعا کرتے ہیں تو دعا اس لیے نہیں کہ ہم فخر کریں، دعا اس لیے کی جائے کہ ہم اپنے آپ کو ہمبل ہونے دیں. اس سے پہلے کہ خدا جو ہے وہ ہمیں ہمبل کرے اور بنائے اور ہمیں تکلیف ہو، اس سے پہلے خود سے اپنے آپ کو عاجز اور انکسار کرنے کی کوشش کریں. کلام مقدس جو ہے بار بار بہت ساری باتوں کو اور خطوط جب ہم پڑھتے ہیں
تو جب جب مسیح کی قربانی اور اس نام کے ارد گرد بہت سارے جو ہے وہ جھوٹی تعلیمیں اور بہت سارے ایسے خیال جو ہے وہ باندھے جانے لگے اور ان کی خبر اور بھنک جو ہے وہ رسولوں کے کانوں تک پہنچی، وہ پہنچے، کسی کو بھیجا، انہوں نے خطوط لکھے اور ان کی اصلاح کی کہ اپنے ایمان کی بنیادیں جو ہیں ان پر پھر سے جو ہے وہ مضبوطی سے کھڑے ہو جاؤ۔ اور اگر مسیح کی تعلیم کے اگینسٹ کوئی دوسری تعلیم آتی ہے تو انہوں نے ایک خط لکھا، جو غلطیوں کے نام پالوس رسول نے ایک خط لکھ کر جو ہے انہوں نے خبردار کیا، اور یہ سبق ہمارے لیے بھی ہے۔ جب ہم بڑے بڑے مجمعوں میں جاتے ہیں، کسی کو اپنا آئیڈیل بنا لیتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ شخص جو بات کرے گا وہ 100% درست ہی ہوگی۔ یہاں پر جو ہے وہ معاملہ بگڑنا شروع ہوتا ہے جب کسی خادم کی خدمت یا اس کی منادی، اس کی پریچنگ پر 4 لوگ جو ہے بھروسہ کرنا شروع کرتے ہیں، وہاں سے اس کے منہ سے نکلنے والے لفظ جو ہے کبھی کبھی لوگوں کے لیے کلام کا درجہ بھی رکھتے ہیں۔ اسی لیے بولنے والے ہمیشہ بولنے میں احتیاط کریں۔ کلام مقدس میں غلطیوں کے نام پالوس رسول کے خط کے پہلے ہی باب کی 6 آیت جو ہے اسے ہم 12ویں آیت تک یا 10ویں آیت تک پڑھتے ہیں۔ میں تعجب کرتا ہوں کہ جس نے تمہیں مسیح کے فضل سے بلایا، اس سے تم اس قدر جلد پھر کر کسی اور طرح کی خوشخبری کی طرف مائل ہونے لگے، مگر وہ دوسری نہیں، البتہ بعض ایسے ہیں جو تمہیں گھبرا دیتے اور مسیح کی خوشخبری کو بگاڑنا چاہتے ہیں۔ یہ کوئی اور تعلیم نہیں بلکہ یہ بگڑی ہوئی تعلیم ہے جو مسیح سے تمہیں ہٹا کر جو ہے وہ تمہاری خوشخبری کو بگاڑنا چاہتے ہیں۔ لیکن اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ بھی اس خوشخبری کے سوا جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری تمہیں سنائے تو ملعون ہو۔ تم میں سے کوئی شخص کسی کو سن کر اور اس کی شعلہ بیانی سے متاثر ہو کر اگر کوئی تمہیں سنائے یا آگے جو ہے اس کو پریچ کرنا شروع کرے تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ لعنتی ہے اور لعنتی ہو۔ جیسا ہم پیشتر کہہ چکے ہیں ویسا ہی اب بھی پھر کہتا ہوں کہ اس خوشخبری کے سوا جو تم نے قبول کی تھی اگر کوئی تمہیں اور خوشخبری سناتا ہے تو ملعون ہو۔ اب میں آدمیوں کو دوست بناتا ہوں یا خدا کو؟ کیا آدمیوں کو خوش کرنا چاہتا ہوں؟ اگر اب تک آدمیوں کو خوش کرتا رہتا تو مسیح کا بندہ نہ ہوتا۔ رسول جب بھی ایسا ہوا، اور یہ کوئی پہلی یا آخری بات نہیں تھی جو 14ویں سے لے کر 16ویں صدی میں ہوئی، یہ کوئی پہلی اور آخری بات نہیں تھی جو رسولوں کے دور میں ہوئی اور انہوں نے خطوط لکھے، یہ بھی ریفارمیشن کا عمل ہے۔ پھر سے لوگوں کو جو ہے ان کو کلام کی بنیادوں کی طرف مائل اور قائل کرنے کا ایک ایفرٹ ہے کہ تم اپنے کلام کی اور ایمان کی بنیادوں کو دیکھو۔ مسیح یسوع کے علاوہ کوئی دوسرا جو ہے وہ کسی خوشخبری کے لائق نہیں ہے کہ اس کی پریچنگ کی جائے۔ خدا کا کلام ہمیں بار بار اس بات کا انتباہ کرتا ہے، خبردار کرتا ہے کہ کوئی شخص ہمیں کلام سے ہٹانے نہ پائے۔ کلام مقدس کی خوشخبری ہمارے لیے زندگی کا درجہ رکھتی ہے۔ میں نے تھوڑی دیر پہلے جو ذکر کیا کہ یہ جو ہمیں کہا جاتا ہے ہم کتنی بار دعا کریں، کتنے بجے دعا کریں اور پھر کتنی دفعہ دعا کریں، مقداریں معنی نہیں رکھتی۔ خدا کے ساتھ آپ کی فیلوشپ کا معیار معنی رکھتا ہے کہ آپ کس دل سے اس کے حضور موجود ہیں، اور باقی کی ساری جو باتیں ہیں اس میں اگر سیکریفائس ہے، اگر خدا کا روح رات کے پہروں میں آپ کو اٹھا کے شفاعت کرنے کی ہدایت کرتا ہے ضرور کیجیے، پر اسے ہر روز اسے ایک پرنسپل نہ بنا لیجئے، اور اگر آپ کو بنانا بھی ہے اس کو آگے اس کی منادی نہ کریں، کیونکہ خداوند نے جو فرمایا ہے، خدا کے روح نے آپ کو قائل کیا ہے، ہو سکتا ہے کسی دوسرے کے لیے یہ بات نہ ہو۔ اور یہ لائف ٹائم اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بات میرے لیے لائف ٹائم ہے تو پھر آپ اپنے لیے ایک ایسی جو ہے وہ ڈاکٹرین کو لے کر آ رہے ہیں جو کلام مقدس میں نہیں لکھی ہے۔ خدا کے روح کے آواز کو سننے کے لیے تیار رہیں تاکہ خداوند کیا فرماتا ہے اس بات کو سنیں اور کام کریں۔ حزقیل نبی کے صحیفے اس کے 14ویں باب اور اس کی 20ویں آیت کو دیکھتے ہیں۔ یہ بات جو ہے نبوت کی کتاب میں لکھی ہے
नबूवत की किताब में इस बात को जो है लिखा है कि अगर खुदा किसी शहर को बर्बाद करना चाहता है, उसे जो है उसे सजा देना चाहता है, तो उसमें जो रास्तबाज तरीन शख्स भी है वो महज अपनी ही जान बचा पाएगा, यहां तक कि वो अपने खानदान को भी नहीं बचा पाएगा। और उसमें 3 नामों का जिक्र है। अगरचे नूह और दानियल और अयूब उसमें हो तो भी खुदावंद फरमाता है मुझे अपनी हयात की कसम, वो ना बेटे को बचा सकेंगे ना बेटी को, बल्कि अपनी सदाकत से फक्त अपनी ही जान बचाएंगे। ये मेटाफोरिकल है और ये नबूवत की किताब में लिखा गया है। हालांकि दानियल के किसी बेटे बेटी का जिक्र नहीं है, इस बात को याद रखिए। और इस पर उठने वाले सवाल को अगर कभी आपको एनकाउंटर हो इसका, तो इसका जवाब जो है वो मुख्तलिफ होगा। लेकिन कलाम मुकद्दस जो है यहां पर यह बात कर रहा है कि रास्तबाजी जो है इंसान की, जिसे इंसान समझता है कि यह मेरी रास्तबाजी है, वो इतनी ही है कि वो फक्त अपनी ही जान बचा पाएगा और शायद उसे भी वो खो दे। दानियल के लिए हम देखते हैं, और बाज़ औक़ात तो क्रिश्चियंस इस बात को जो है प्रैक्टिस भी करते हैं कि दानियल की तरह सुबह शाम और दोपहर जो है वो दुआ भी करते हैं। वो समझते हैं कि ये रास्तबाजी का वो अमल है जिससे खुदा खुश होता है। दानियल जो है वो खुद से ये करता था, उसके दिल से था, और उसने अपने आप को इस काम के लिए डेडिकेट कर रखा था। उसकी ये मोहब्बत का अंदाज था। उसकी बाबत ये लिखा गया कि वो ऐसा करता था, लेकिन उसने ये नहीं कहा कि मैं दानियल, मैं जो है वो 3 बार दुआ करता था और ये खुदा की तरफ से हुआ या खुदा ने मुझे ये इस बात का हुक्म दिया था। हम खुद से करते हैं। आज हमने बरसों तक कैथोलिक चर्च को जो है वो ब्लेम किया है 40 रोजों के लिए कि इसकी कोई जगह नहीं, इसका कोई मकाम नहीं, इसकी कोई टीचिंग नहीं। और इसके लिए जो चर्च है वो हवाला जो है वो 40 रोजों का मसीह की जो है वो खिदमत के दौरान के दिनों का जिक्र करता रहा, लेकिन प्रोटेस्टेंट चर्च इसके खिलाफ उठा रहा। 16वीं सदी से लेकर 2024 या 2022 या आज से जो है वो 10 साल पहले इस बात को भी जो है वो 6 सदियां गुजर चुकी हैं। 6 सदियों में अब प्रोटेस्टेंट चर्च ने जो है वो भी शुरू किया है, आओ हम डैनियल फास्ट रखें। चर्चिज में इसका ऐलान किया जाता है, इसकी मनादी की जाती है, इसकी अहमियत को जो है वो बयान किया जाता है। अब एक नया जो है वो जो है रोजे रखने का अंदाज शुरू हो गया है। 3 दिन का रोजा भी होता है। चर्चिज में इसकी मनादी की जाती है, दुआ और रोजे में रुका जाता है। हम क्या कर रहे हैं? अगर एक चर्च ने किया है किसी एक वक्त में, तो दूसरे ने उसकी नकल की है। हो सकता है इससे बहुतेरों की भलाई भी होती हो, लेकिन उसको बयान किया जाना चाहिए कि ये जो है वो खुदा के कलाम की तालीम नहीं है, हुक्मन नहीं कहा गया है, ये हमारी इंस्पिरेशन है कि हम ऐसा करना चाहते हैं। इससे जो है खुदा के कलाम और ईमान की बुनियादों के साथ न जोड़ा जाए। सीजन्स, प्रेयर सीजन्स जो है वो लेंट सीजन है, रोजों की मुहिम है। ये मुहम्मात जो हैं ये रवायात के साथ इनका ताल्लुक बनता है। खुदा का कलाम अगर हम ज़करिया नबी के सहीफे में उसके 3 बाब को हम देखते हैं, ये शख्स जो है नबूवत की किताब है ये भी, और नबूवत करते हुए नबूवत की किताब में 520 के लगभग जो है ये नबूवत जो है वो हुई, विजन देखा गया और उसे नबूवत की किताब में दर्ज कर दिया गया। और वहां पर जो है वो ज़करिया नबी के सहीफे उसके 3 बाब में यूं लिखा है, और उसने मुझे ये दिखाया कि सरदार काहिन यशुआ खुदावंद के फरिश्ता के सामने खड़ा है और शैतान उसके दाहिने हाथ इस्तादा है ताकि उसका मुकाबला करे। और खुदावंद ने शैतान से कहा, ऐ शैतान, खुदावंद तुझे मलामत करे। और उसको फिर रिपीट किया गया, हां वो खुदावंद जिसने यरूशलेम को कबूल किया है तुझे मलामत करे। क्या ये वो लुकटी नहीं जो आग से निकाली गई है? और यशुआ मैले कपड़े पहने फरिश्ता के सामने खड़ा था। अजीब बात है ना, ज़करिया है, नबी है, खुदा का खादम है, काहिन है, खुदा के हुजूर जाता है, हैकल के साथ जुड़ा है, कहानत का काम करता है, उसके बावजूद लिखा है उसके कपड़े मैले हैं। और काहिनाना जितनी प्रीस्टहुड है,
जितना काहिनाना निजाम पुराने अहदनामे में रहा है, योशुआ जो है वो उस सारे काहिनाना निजाम की जो है वो नुमाइंदगी करते हुए इस बात को बयान करते हैं कि इंसान की कोशिश, उसके रोजे रियाजतें, उसकी दुआएं, उसकी की गई कुर्बानियां किसी भी तरह से उसको नजात नहीं दे सकती। उसके बावजूद भी उसके कपड़े मैले हैं और उसकी रास्तबाजी जो है वो गंदे कपड़ों की मानिंद है, जैसे यहां पर नबूवत की किताब में लिखा है, कलाम मुकद्दस में लिखा है। फिर उसने उनसे जो उसके सामने खड़े थे कहा, इसके मैले कपड़े उतार दो, और उससे कहा, देख मैंने तेरी बद किरदारी तुझसे दूर की और मैं तुझे नफीस पोशाक पहनाऊंगा। ये काहिन है, मौजूद है या गुजर चुका है। ज़करिया नबी ने जो विजन देखा है वो खुद से कई सदियां पहले का देखा है, योशुआ काहिन के बारे में देखा है, और फिर ये बात कही है कि वो उसकी बदकिरदारी को दूर कर देगा और उसे नफीस पोशाक पहनाएगा, एक ऐसे शख्स की बाबत जो माजी में सदियों पहले था और आने वाले सदियों के बाद उसकी निजात का इंतजाम होगा। किस तरह से? क्राइस्ट अलोन, सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह के वसीला से उसकी बदकिरदारी दूर होगी और उसे नफीस पोशाक पहनने को मिलेगी और उसकी इज्जत की जाएगी जब उसके सर पर सफेद उमामा बांधा जाएगा। इसी जो है वो हवाला में ये बात मौजूद है। हमारी अपनी कोशिशें हमें निजात नहीं दे सकती। पुराने अहदनामे के किसी भी शख्स की कोई कोशिश जो है, उसकी कोई रास्तबाजी का काम उससे जो है वो निजात और हमेशा की जिंदगी नहीं दे सकती। ये बातें इन हवालों में से साबित होती हैं। सिर्फ खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी ही हमारी निजात ठहरा है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में ये बात लिखी है कि वो तन्हा अंगूर हौज में रौंदता रहा। उसने अपने सब कपड़ों को आलूदा किया। खुदा क्या पहनता है? वो जलाल और हशमत से मुलब्बस है। उसने अपनी कुदरत को, अपने जलाल को जो है उसने दांव पर लगाया है। बाज लोग ये समझते हैं हमारी कोई छोटी सी एफर्ट, अक्सर लोग ये जुमला बोलते हैं और ये गैर कौमों से मुतासिर होकर कि शायद मेरी कोई बात उसे पसंद आ जाए। कोई बात पसंद नहीं है हमारी बात सिर्फ एक ही पसंद है, और वो ये है कि मैं यीशु मसीह को निजात दहिंदा और अपना खुदावंद समझता हूं। यही बात खुदावंद को पसंद है, क्योंकि आसमान के नीचे जमीन के ऊपर आदमियों को कोई दूसरा नाम दिया ही नहीं गया जिसके वसीला से निजात मिले। हमारी कोई एफर्ट हमारी जो है वो निजात का सबब नहीं है, क्योंकि वो अकेला ही सलीब उठाकर कलवरी तक गया है। वहां पर ना मेरा रोजा गया, ना मेरी रियाजत गई, ना ही मेरा कोई ईमान रखना गया, कुछ भी नहीं उसके साथ गया था। वो सिर्फ और सिर्फ वहां तक मेरे गुनाहों की वजह से गया था, और मैं इस पर फख्र नहीं कर सकता। वो मेरी रास्तबाजी नहीं है, बल्कि मैं एक्सपोज हुआ कि मैं कितना गुनाहगार हूं। वो मेरे गुनाहों को लेकर कलवरी तक चला गया ताकि वहां पर कीलों से उसे जड़ दे। और अगर कोई दूसरा उसके साथ मसलूब नहीं हुआ, कोई दूसरा जो है उसके साथ गया नहीं, उसको लेकर नहीं गया, तो फिर जलाल सिर्फ और सिर्फ खुदा के बेटे को है। निजात सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने के सबब से है। मेरी दुआएं, मेरे रोजे, मेरी खैरात, मेरे हदिये, नजराने कोई भी इस तरह से माने नहीं रखते। लेकिन ये सारी की सारी बातें सेकेंडरी हैं जो खुदा के जलाल का बाद में सबब बनती हैं। पर फिर भी अगर कोई फख्र ना करे तो अच्छा काम करे, फिर कहे खुदावंद मैं निकम्मा ही हूं। खुदावंद तू ही काम करने वाला है, सब में और सब के अंदर नेकी का इरादा पैदा करता और उसको काम में लाने या उसको पूरा करने का जो इरादा और कुव्वत देता है, वो सिर्फ और सिर्फ खुदा का कलमा है, खुदा का कलाम है। वो यीशु मसीह नासरी है, क्राइस्ट अलोन। सिर्फ यीशु मसीह के वसीला से निजात मुमकिन है। किसी दूसरे काम पर ना फख्र किया जाए, ना उसे निजात की वजह बनाया जाए। खुदावंद आप सबको और मुझे भी इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे।